अस्सलाम वालेकुम बोलिए में खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। बुलेटिन करेंगे बाकायदा आगाज़। सबसे पहले आपको बताएं कि हमास रहनुमा इस्माइल हनिया की शहादत पर पाकिस्तान में आज यौम सोग मनाया जा रहा है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत फ़लस्तीन पर इजरायली मज़ालिम पर हुकूमती इत्तेहाद जमातों का मुशावरती इजलास। हुकूमत और इत्तेहादी जमातों का आज पाकिस्तान भर में यौम सोग मनाने का फ़ैसला। शुरा का मुश्तरका तौर पर फ़लस्तीन में 9 माह से निहत्ते लोगों पर इजरायली जुल्म बर्बरियत पर गम गुस्से का इजहार। वज़ीर आज़म का कहना था कि नेतन्याहू और उसकी फ़ौज खुलेआम दरिंदगी कर रही है। बैनुल-अक़वामी क़वानीन को पाँव तले रोंदा गया, किसी चीज़ का लिहाज नहीं किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को इस्माइल हनिया की शहादत पर शदीद रद्द-ए-अमल। इत्तेहादी जमातों के पार्लियामेंटेरियन से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि इस तरह की सफ़ाकी पहले कभी नहीं देखी गई। हर रोज़ गज़ा में लाशें गिराई जा रही हैं। शहरों के शहर और महल्ले ज़मीन बोस कर दिए गए। तेहरान में होने वाले वाक़े की पूरी दुनिया ने मज़म्मत की। इस तरह की दरिंदगी पर दुनिया की खामोशी लम्हा फ़िक्रिया है। नेतन्याहू खुले आम जिस तरह वो दरिंदगी कर रहा है, उसकी इसराइली फ़ौजें जिस तरह तबाही कर रही हैं, इंटरनेशनल जो कवानीन हैं उनको पाँव तले रोंदा गया, किसी चीज़ का लिहाज नहीं किया गया। समझता हूँ कि ये इंतहा पसंदी, ये दहशत गर्दी, इसकी जितनी भी शदीद अल्फाज में मजम्मत की जाए वो कम होगी। इस तरह की सफाकी शायद देखती आंख ने पहले कभी नहीं देखी। हर रोज़ गजा में लाशें गिराई जा रही हैं। शहरों के शहर और महलों के महल्ले उनको ज़मीन बोस कर दिया गया है। तेहरान में जो वाक़या हुआ, मैं समझता हूँ कि पूरी दुनिया ने उसकी शदीद तरीन अल्फाज में मजम्मत की है। इस तरह की दरिंदगी की जा रही हो और दुनिया खामोश हो, मैं समझता हूँ कि ये एक लम्हा फ़िक्रिया है। फ़लस्तीन की मज़ामती तंजीम हमास के सरबराह इस्माइल हनिया की अलमनाक शहादत। लाखों लोगों के झुरमट में शहीद को नजराना अक़ीदत पेश किया गया। ईरानी सुप्रीम लीडर सैयद अली ख़ामनेई ने नमाज जनाजा पढ़ाई। अजीम शहीद को कतर के दारुल हुकूमत दोहा मुंतकिल कर दिया गया, जहाँ आज उनकी तमाम एजाज़ के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। उन्हें तेहरान में मिसाइल हमले का निशाना बनाया गया था। ईरान और हमास ने हमले का इल्ज़ाम इसराइल पर आयद किया। ईरान में 3 रोज़ा सोग है, जबकि फ़लस्तीनी मज़ाहमती ग्रुपों ने हड़ताल और मुज़ाहरों की कॉल दी है। ईरान ने इसराइल पर हमले की भी धमकी दी है। अमरीका इसराइली पुश्त पनाही से बाज न आया। इसराइल को मज़ीद फ़ौजी इमदाद भेजने की तैयारी कर ली। अमरीकी सदर बाइडेन का नेतन्याहू से टेलीफोनिक राबता भी हुआ है। इसराइल को मज़ीद अमरीकी फ़ौजी कुमक भेजने पर तबादला ख्याल किया गया। इसराइल को हमलों से बचाने के लिए जंगी सामान भेजने पर भी बातचीत हुई। वाइट हाउस का कहना है कि ईरान, हमास, हिज़्बुल्लाह और हौसियों से इसराइल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। नायब अमरीकी सदर कमाला हैरिस का भी नेतन्याहू को टेलीफोन। फिर आपको बताएं कि हमास सरबराह इस्माइल हनिया की शहादत, आलमी रहनुमाओं के टेलीफोनिक राब्ते। तुर्क सदर उर्दवान का अमरीकी सदर जो बाइडेन को टेलीफोन। तुर्क सदर ने कहा कि इस्माइल हनिया का कत्ल जंगबंदी की कोशिशों के लिए बड़ा धचका है। इसराइल गज़ा से पूरे ख़ित्ते में आग फैलाने का काम कर रहा है। सऊदी और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के दरमियान मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर गुफ्तगू। सऊदी ख़बररसा एजेंसी के मुताबिक फैसल बिन फरहान और एंटोनी ब्लिंकन ने ख़ित्ते में बढ़ती कशीदगी में कमी पर जोर दिया। गज़ा में मुस्तकिल जंगबंदी तक पहुँचने पर भी बातचीत की गई। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोव का भी ईरानी हम मनसब से राबता। इस्माइल हनिया की कत्ल के संगीन नताइज पर ख़दशात का इजहार किया। हमास रहनुमा की शहादत के बाद ख़ित्ते में कशीदगी से मुताल्लिक़ चीन का इजहार तशवीश। तर्जुमान चीनी वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि गज़ा में जामे और पायदार जंगबंदी की फ़ौरी ज़रूरत है। इस्माइल हनिया की शहादत हमले से मुताल्लिक़ मुतज़ाद इतलात। यूरोपीय मुबस्सिर ने दावा किया है कि इस्माइल हनिया को व्हाट्सएप के ज़रिए ट्रेस किया गया। फ़ोन में इंस्टॉल इजरायली स्पाईवेयर ने लोकेशन बताई। इस्माइल हनिया व्हाट्सएप पर अपने बेटे से बात कर रहे थे, जिसकी बिना पर उनकी लोकेशन मालूम हो सकी और फिर रॉकेट हमले में उन्हें शहीद कर दिया गया। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक हमले में इस्तेमाल बम चंद माह कबल स्मगल किया गया था। बम पहले से नस्ब था, जिसे रिमोट कंट्रोल के ज़रिए धमाके से उड़ा दिया गया। तेहरान में जिस इमारत पर हमला किया गया, इसकी तस्वीर सामने आ गई। इमारत को नुकसान पहुंचा, जिसे सब्ज़ कपड़े से ढांप दिया गया। पहली मंजिल की छत पर मलबा भी देखा जा सकता है।
ایران اور حماس کے ممکنہ حملوں کے پیش نظر اسرائیل میں سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق شہری بیرون ملک سفر کے دوران احتیاط کریں۔ اسرائیلی حکام نے خبردار کر دیا ہے ایران، حزب اللہ اور حماس اسرائیلی اداروں کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ سینئر رہنما فواد شکر کی شہادت کے بعد حزب اللہ کا شدید رد عمل سامنے آیا ہے۔ حزب اللہ نے لبنان سے اسرائیل پر راکٹ حملے شروع کر دیے ہیں۔ عرب میڈیا کے مطابق حزب اللہ نے اسرائیل کے مختلف علاقوں پر درجن سے زائد راکٹ حملے داغے ہیں اور اسرائیل کے مغربی شہر کو نشان بنایا گیا ہے۔ 2 روز قبل اسرائیلی حملے میں حزب اللہ کے کمانڈر فواد شکر شہید ہو گئے تھے۔ فتنہ الخارج خطے کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ خارج کو افغانستان سے معاونت حاصل ہے جو وہاں سے بیٹھ کر حملوں کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کی پریس بریفنگ۔ پاکستان نے پارا چنار واقعے پر ایران کا بیان غیر ضروری قرار دے دیا۔ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا کہ افغانستان سے فتنہ الخارج اور دیگر تنظیموں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ پاکستان نے اسماعیل ہنیہ کے قاتلوں کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ حماس کے سربراہ اسماعیل ہنیہ کی شہادت JUI آج اسرائیلی جارحیت کے خلاف ملک بھر میں مظاہرے کرے گی۔ ترجمان JUI کے مطابق مولانا فضل الرحمان کی ہدایت پر حماس رہنما اسماعیل ہنیہ کو خراج عقیدت پیش کیا جائے گا۔ اسلم غوری نے عوام سے اپیل کی کہ قوم اسماعیل ہنیہ کو شہید کرنے کے گھناؤنے جرم کی پاداش میں اسرائیل کے خلاف مظاہروں میں شریک ہوں۔ اسماعیل ہنیہ شہید کے قتل کے دکھ کو ہر پاکستانی محسوس کر سکتا ہے۔ کارکن بھرپور مظاہروں کی تیاری کریں۔ افغانستان سے دہشت گردی کے ابھرتے خطرات سے نمٹنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اتحادیوں کے تعاون سے یقینی بنائیں گے کہ افغانستان دہشت گردوں کا لانچ پیڈ نہ بنے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کی بریفنگ ویدانت پٹیل کہتے ہیں کہ سکھ رہنما گرپتوند سنگھ پر حملوں کی کوشش پر بھارتی حکومت سے براہ راست اظہار تشویش کیا ہے۔ حملے کی کوششوں میں سرکاری اہلکار کے مبینہ کردار کی کوشش پر بھارت سے جواب دہی کی توقع ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج صبح 10 بجے ہوگا۔ ملک کی مجموعی سیاسی و معاشی صورتحال پر غور کیا جائے گا۔ اجلاس میں ECC کے فیصلوں کی بھی توثیق کی جائے گی۔ ملک میں جاری سیاسی کشمکش کے باعث وزیراعظم نے وفاقی کابینہ کے اجلاس بلانے کا فیصلہ کیا تھا۔ مزید خبریں بلیٹن کا حصہ بنائیں اور بات کر لیجیے موسم سے متعلق، اور لاہور سے خبر شامل کریں گے۔ لاہور میں بارش کا 44 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ طوفانی بارشوں سے مختلف حادثات میں 2 بچوں سمیت 5 افراد زندگی کی بازی ہار گئے۔ سب سے زیادہ 360 ملی میٹر بارش ایئرپورٹ روڈ پر ہوئی، جہاں سڑکوں پر کئی فٹ پانی اور انڈر پاسز بھی بھر گئے۔ گاڑیاں پانی میں بند ہو گئیں۔ لوگوں کو شدید مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ شہر کے 300 سے زائد فیڈرز ٹرپ کر گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر وزراء ایکشن میں نظر آئے، مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور نکاسی کے عمل کو خود نگرانی کرتے رہے۔ چند گھنٹوں میں نکاسی کا عمل مکمل کیا گیا۔ لاہور میں بارش کے تابڑتوڑ حملے، سارا شہر ڈوب گیا، 44 سالہ ریکارڈ بریک۔ لاہور میں 7 گھنٹے کی بارش نے 44 سالہ ریکارڈ پاش کر دیا۔ ایئرپورٹ ایریا میں سب سے زیادہ 350 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ نشتر ٹاؤن میں 282، اقبال ٹاؤن میں 232، پانی والا تالاب میں 226 ملی میٹر پانی برسا۔ مختلف حادثات میں 2 بچوں سمیت 5 افراد جاں بحق ہو گئے۔ گجو متا میں خستہ حال چھت گرنے سے بچی جاں بحق۔ نشاط کالونی میں 30 سالہ نوجوان کرنٹ لگنے سے دم توڑ گیا۔ امر سدھو میں بچہ پانی میں ڈوب کر جاں بحق۔ شدید بارش سے شہر کے کئی علاقے جھیل میں تبدیل، نشیبی علاقے اور اہم شاہراہیں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگی۔ پانی گھروں میں بھی داخل ہوا۔ مغل پورہ انڈر پاس پانی سے بھر گیا۔ دفاتر جانے والوں کو شدید پریشانی کا سامنا رہا۔ شہر کے 3 بڑے اسپتالوں میں پانی جمع ہوا۔ 1 سے 1.5 گھنٹے میں پانی کی نکاسی ہو گئی۔ انتظامیہ بھی بارش کے فوری بعد حرکت میں آئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر وزراء سڑکوں پر نکل پڑے۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے بھی مختلف مقامات کا دورہ کیا اور انتظامیہ کو ہدایات دیتی رہیں۔ کمشنر لاہور سمیت انتظامی افسران بھی پانی کی نکاسی کی خود نگرانی کرتے رہے۔ کراچی پر قدرت مہربان ہو گئی، ابر رحمت برسنے لگی۔ شہر قائد پر بادل جم کر برسنے لگے۔ کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش نے شہر کا موسم خوشگوار بنا دیا۔ مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دوسری جانب قصور اور گرد و نواح میں موسلادھار بارش کئی روز تک جاری ہے اور شہر میں ہبس اور گرمی کا زور بھی ٹوٹ گیا ہے، لیکن نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے کے باعث شہریوں کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس وقت کیا صورتحال ہے، مزید جان لیتے ہیں نمائندہ بول نیوز عارف محمود سے۔ عارف، اپڈیٹ کیجیے گا۔
جی بالکل، آج صبح سے قصور میں ہونے والی بارش نے ہر طرف جل تھل ایک کر کے رکھ دیا ہے. جو پچھلے کافی دنوں سے گرمی اور ابس کا زور تھا وہ ٹوٹ چکا ہے. موسم خوشگوار ہو چکا ہے. اگر روئی نالوں کی صفائی کی بات کی جائے تو جو روئی نالوں کی صفائی ہے ضلعی انتظامیہ اور رکن صوبائی اسمبلی جو سٹی قصور ہے وہ کافی دنوں سے جو اس کی صفائی میں متحرک نظر آ رہے ہیں. اور آج جو نکاسی کا عمل ہے وہ کافی جو تیزی سے وہ جاری ہے. اگر بات کی جائے کچھ علاقوں کی وہاں پر پانی کھڑا نظر آ رہا ہے, لوگ جو ہے وہ شکایات کر رہے ہیں. تو اس وقت میرے ساتھ موجود ہے رکن صوبائی اسمبلی سٹی قصور, ان سے مزید جانتے ہیں. بہت شکریہ جی, آپ نے بڑے اچھا پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ہماری یہ جو کیمپین ہے یہ ابھی پری مونسون سے سٹارٹ کی ہم نے 2-3 مہینے سے, اور یہ اسی کا نتیجہ. ہم یہی نالے پہ کھڑے ہیں, آپ کے سامنے کام ابھی بھی ہو رہا ہے. یہ اللہ کا شکر ہے ہم نے بڑی سپیڈی اس پہ کام کیا ہے. لیکن آج جس چیز نے ہمیں بہت زیادہ الرٹ کیا ہے, جو اس نے ہمیں کیا ہے اس معاملہ, جو بڑا تشویشناک چیز نظر آئی, وہ ہمارا روئی نالے کا اوور فلو ہونا تھا. اس کی وجہ ایک تو بارش کا نہیں یوزول تھا, کافی بارش کی سپیڈ تھی, لیکن الحمدللہ آپ کے سامنے یہ 1 سے 2 گھنٹوں میں سارا شہر سے پانی نکل گیا ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ یہاں سے پہلے کام ہوئے, ورنہ خدا نہ خواستہ آپ دیگر شہروں میں دیکھیں تو وہاں حالات یہاں سے بہت قدرے مختلف ہیں. جی بالکل, آپ نے جو ہے رکن صوبائی اسمبلی سے یہ سنا, انہوں نے دیکھا کہ انہوں نے یہ کہا کہ جو ہے یہاں پہ جو ہے آج بارش بھی ہے تقریباً جو 80 mm کے قریب جو قصور میں ہوئی ہے, جس کی وجہ سے جو مین پرابلم آ رہی ہے وہ مین روئی نالا ہے. تو اس وقت بھی جو مین روئی نالے کی صفائی ہے وہ جاری ہے. عارف اپڈیٹ کرنے کے لیے دوسری جانب ٹھٹھا, مکھلی اور گھاروں سمیت ساحلی علاقوں میں بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. شدید بارش نے جل تھل ایک کر دیا ہے, موسم سہانا ہو گیا ہے. مزید جانتے ہیں نمائندہ بول نیوز نزاکت شاہ سے. جی نزاکت. جی بالکل, ٹھٹا, گھارو, مکلی, گجو اور ملک علاقوں میں اس وقت بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. ساحلی علاقوں میں بارش پڑ رہی ہے. آپ کو بتائیں کہ بارش کے باعث جو ہے نا موسم خوشگوار ہو گیا ہے. گرمی اور حبس کا زور ٹوٹ گیا ہے, اور اس بارش کو جو ہے نا بارش کا مزہ لینے کے لیے جو شہری ہے وہ گھروں سے نکل آئے اور بارش میں جو ہے نا خوب انجوائے کر رہے ہیں. آپ کو بتائیں کہ مختلف علاقوں میں بارش کے بعد جو نشیبی علاقے بھی زیر آب آ گئے ہیں. اس وقت موسم خوشگوار ہونے سے جو ہے نا شہری اس بارش کو بھرپور نمونے انجوائے کرنے میں مصروف ہے. جی بہت شکریہ کے لیے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا بارشوں کے دوران حادثات میں قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس. مریم نواز کا سوگواران خاندانوں سے اظہار تعزیت و ہمدردی. وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہدایت کی کہ چھتیں گرنے سے زخمی ہونے والے افراد کو بہترین طبی سہولیات فراہم کی جائیں. ملک بھر کی طرح لودھرا میں بھی مانسون کی بارشوں کا سلسلہ جاری ہے. گلیاں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگی ہیں. مزید جانتے نمائندہ بول نیوز سمی راؤ سے. سمی اپڈیٹ کیجیے گا. آج بھی کی طرح لودھرا بھر میں مونسون کی بارشوں کا آغاز ہو گیا. کہیں زیادہ اور کم بارشیں جاری ہیں. میں اس میں موجود ہوں کروڑ پکا سلکور روڈ پر, جہاں پہ بارشوں کے باعث جو سڑکیں ہیں وہ ندی نالے کا منظر پیش کر رہی ہیں, جس کی وجہ سے شہری بھی شدید مشکلات کا شکار ہیں. میں اس سلسلے میں ایک شہری موجود ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس بارشوں کے باعث بارے میں کیا کہیں گے. مجھے ابھی بتائیے گا, جو یہاں پہ بارشیں آتی ہیں اور یہ جو گٹروں میں پانی باہر نکلتا ہے, اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ روڈ پکا میں جو ہے نا بارشوں کا پانی قائد اعظم روڈ کے اوپر جب بھی بارش آتی ہے یہاں پانی جمع ہو جاتا ہے. شہری پریشان ہوتے ہیں, کھڑا نہیں ہوا جاتا, ٹریفک جا نہیں سکتی. ٹھیک ہے, پیدل چلنے والی عوام ویسے یہاں سے نہیں گزر سکتی. کا پانی جو ہے نا اس میں بیگ مارتا ہے, اسمیل بہت زیادہ ہوتی ہے. اس کے سیوریج کا مسئلہ ہے, چلو وہ مسئلہ حل نہیں ہوتا, کم سے کم گٹروں کی صفائی کرواتے ہیں. یہ جی بالکل, جیسا کہ آپ نے سنا کہ ان کا کہنا تھا کہ یہاں پہ بارشوں کے باعث جو پانی سڑکوں کے باہر آ جاتا ہے, ان کا یہی کہنا تھا کہ اگر یہاں پہ گٹروں کی صفائی کر دی جائے تو شاید یہ پانی ختم ہو سکتا ہے. ارشد راز سے یہاں پہ گٹر لائنوں کی صفائی نہ ہونے کی وجہ سے جو یہاں کے نالے ندی ہیں جو بارشوں کے باعث وہ مکمل تقریباً بھر چکے ہیں, اور جس کی وجہ سے سارا روڈ پہ پانی باہر آ جاتا ہے. انہوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا کہ بارشوں کے باعث جو باقاعدہ صفائی بھی کی جائے اور گٹر اور ندی نالوں کی صفائی کرنے. دوسری جانب راولپنڈی میں مہنگائی اور بجلی کے بھاری بلوں کے خلاف جماعت اسلامی کا دھرنا 8ویں روز میں داخل. جماعت اسلامی اور حکومت کے درمیان آج مذاکرات کا تیسرا دور ہونے کا بھی امکان ہے. مزید جانتے نمائندہ بول نیوز فہد چودھری سے. فہد اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل, حق دو عوام کو تحریک کے تحت جماعت اسلامی کا دھرنا آج 8ویں روز میں داخل ہو گیا ہے. راولپنڈی کے لیاقت باغ میں اس وقت بھی جماعت اسلامی کا دھرنا جاری ہے. سینکڑوں کی تعداد میں دھرنا شرکاء جو ہیں وہ اس وقت بھی
पंडाल में मौजूद हैं और मॉर्निंग रूटीन्स के बाद आहिस्ता आहिस्ता दोबारा पंडाल में जो है वो धरना शुरका पहुंचना शुरू हो गए। आप देख सकते हैं कि मुख्तलिफ टोलियों में इस वक्त जो है वो धरने के शुरका पंडाल में मौजूद हैं। मरी रोड पर लियाकत बाग के मकाम पर ये धरना जो है वो आज 8वें रोज़ में दाखिल हो गया है। जमात इस्लामी और हुकूमत के दरमियान IPPs के मुआहिदों से मुतालिक और बिजली के बिलों से मुतालिक जो मुज़ाकरात हैं वो 2 रोज़ मुज़ाकरात हुए, 2 दौर हुए मुज़ाकरात के, लेकिन कोई नतीजा ना निकल पाया और टेक्निकल कमेटी भी तश्कील दी गई थी। बहरहाल आज भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि दोनों फ़रीक़ैन के दरमियान जो है वो मुज़ाकरात आज दोबारा होंगे, लेकिन जमात इस्लामी की जानिब से ये वाज़ेह ऐलान अपडेट करने के लिए। पंजाब के 2 शहरों में 2 हादसात। खानपुर अब्बासिया केनाल रोड के करीब मुसाफिर बस उलट गई है। हादसे में ख़वातीन समेत 6 मुसाफिर शदीद ज़ख्मी हो गए हैं। बस कोयटा से भावलपुर आ रही थी कि तेज़ रफ्तारी के बायस उलट गई। ज़ख्मियों को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ओकाड़ा GT रोड चुंगी नंबर 7 पर हाई रूफ बस से टकरा गई। गाड़ी में सवार 5 अफराद ज़ख्मी हो गए। हादसा तेज़ रफ्तारी और लापरवाही की वजह से पेश आया। मुजफ्फरगढ़ थाना सदर के इलाके में लड़कियों के जरिए मोहब्बत का झांसा देकर अगवा करने वाला गैंग पकड़ा गया है। पुलिस का कहना है कि एक औरत और 3 मर्दों पर मुश्तमिल ये गैंग है और दौरान तफ्तीश बड़ी शख्सियात के साथ वारदातें करने का भी इंकशाफ हुआ है। मुजफ्फरगढ़ थाना सदर के इलाके में लड़कियों के जरिए मोहब्बत का झांसा देकर अगवा करने वाला गैंग पकड़ा गया है। मजीद जान लेते बोल न्यूज़ के नुमाइंदे राव कामरान से। कामरान बताइएगा, गैंग में कितने अफराद शामिल है, क्या तफ्तीश में सामने आया मजीद? हाँ जी, देखें बिल्कुल ये मुजफ्फरगढ़ में जो है हनी ट्रैप गैंग को जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। लड़कियों के जरिए मोहब्बत का झांसा देकर सरकारी अफसरान और मालदार अफराद को अगवा करने वाला गैंग जो है वो पकड़ा गया है। थाना सदर मुजफ्फरगढ़ पुलिस ने गैंग में शामिल एक औरत और 3 मर्दों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक गैंग ने जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से दर्जनों अफराद को जाल में फंसाकर लाखों वसूल कर रखे हैं। हनी ट्रैप गैंग लड़की के जरिए अपने शिकार मर्द को मुल्तान बुलाता और अपने मकान पर ले जाकर बदले में भारी रकम का मुतालबा भी करता था। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार हनी ट्रैप गैंग ने दौरान तफ्तीश बड़ी शख्सियात के साथ बहुत शुक्रिया राव कामरान अपडेट करने के लिए। पेशावर में जराम पेशा अफराद ने शहरियों को डराने का नया तरीक़ाकार अपना लिया है। भत्ताखोर धमकी आमेज़ खतूत और कॉल्स के बाद अब ताबूत भिजवाने लगे हैं। मुलजमान ने रकम की वसूली के लिए हाउसिंग सोसाइटी के मालिक के घर ताबूत भिजवा दिया, जबकि पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके ताबूत ले जाने वाले रिक्शों को तहवील में ले लिया है। मुलजमान 1 करोड़ रुपये का मुतालबा कर रहे हैं। FIR के मतन के मुताबिक भत्ते की कॉल करने वाला शख्स खुद को सरकारी इदारे का अफसर जाहिर करके हाउसिंग सोसाइटी के मालिक गुलाम कादिर से 1 करोड़ रुपए का मुतालबा करता है। धमकी आमेज़ कॉलें मौसूल होने के बाद कारोबारी शख्सियत का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का मुतालबा। पेशावर में कारोबारी अफराद और शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार दिखाई दे रहे हैं। उधर पाकपतन में बिजली का मुकदमा दर्ज होने पर नौजवान ने खुदकुशी कर ली है। चंद रोज़ कबल वापडा हुक्काम ने नौजवान पर बिजली चोरी को झूठा मुकदमा किया था। वर्सा का कहना है कि बिजली का मुकदमा झूठा और बेबुनियाद है। वापडा एहलकार रकम का मुतालबा कर रहे हैं। बिजली का मुकदमा दर्ज होने पर नौजवान दिल बर्दाश्ता होकर परेशान था। पूरे मोहल्ले में हर दिल अजीज़ नौजवान था। इसने बिल्कुल पॉजिटिव लड़का था और इस बच्ची के ख़िलाफ़ इसकी मामुश्किल 18-19 साल तो इसकी उम्र है और इसके ऊपर वापडा मुलाजमी ने झूठा मुकदमा भी दर्ज किया है, कोई तस्दीक भी नहीं की और उसके बाद उससे पैसे की डिमांड भी करते रहे, उससे थ्रेट भी करते रहे और गिरफ्तारी का खौफ भी देते रहे। और आजकल वैसे भी तो मुकदमात, आपको पता है कि वापडा की जो एक्टिविटी है, लोगों को ऊपर ज़्यादा बिल डाल देना, उनके ऊपर झूठे मुकदमे दर्ज कर देना, ये वही पॉलिसी, उस पॉलिसी के तहत इनके खिलाफ, इस बच्चे के खिलाफ उन्होंने मुकदमा दर्ज किया है, जिसकी वजह से ये बच्चा दिल बर्दाश्ता हुआ है और उसने गंदम में रखने वाली गोलियां खा के खुदकुशी कर ली है। वापडा वालों ने झूठी FIR काटी है बच्चे के खिलाफ, कोई इंक्वायरी नहीं की उन्होंने, किसी किस्म की उन्होंने यहाँ पे मोहल्ले में पता नहीं किया, उन्होंने झूठी FIR काट दी और उसको हरासा करते रहे बच्चे को और उस वजह से बच्चे ने खुदकुशी कर ली है। लंदन में साउथपोर्ट हमले के बाद दाएं बाजू की तंजीम की जानिब से पुरतशद्दुद मुजाहरे जारी हैं। मुस्लिम कौंसिल ऑफ ब्रिटेन ने मसाजिद को तहफ़्फ़ुज़ के लिए इजाफी इक़दाम का मुतालबा भी कर दिया है। बरतानवी वज़ीर आज़म केयर स्टारमर कहते हैं कि मुस्लिम कम्युनिटी की हिफाजत के लिए तमाम तर ज़रूरी इक़दाम करेंगे। दाएं बाजू वाले मसाजिद पर हमला करके अपना आप दिखा रहे हैं। बदअमनी फैलाने में बदमाश ग्रोह मुलव्विस है। बड़े पैमाने पर बदअमनी चंद बेअक़ल अफराद के इक़दामात से फैली है।
सड़कों पर अमन व अमान ख़राब करने की इजाज़त नहीं देंगे। ऑनलाइन तशहीर से बदअमनी फैली, सोशल मीडिया कंपनियां ज़िम्मेदारी का मुजाहिरा करें। कांग्रेस में पाकिस्तान का चेयरपर्सन शैला जैक्सन की ह्यूस्टन में आखिरी रसूमात गिरजाघरों में मुनक़दा तक़रीबात में खराज अक़ीदत पेश किया गया। नायब सदर कमाला हैरिस, ऐवान नुमाइंदगान, डेमोक्रेटिक पार्लिमानी लीडर हकीम जेफरीज़ की शिरकत, अमरीकी साबिक सदर बिल क्लिंटन और उनकी अहलिया समेत पाकिस्तानी कम्युनिटी की अहम शख्सियात भी मौजूद थीं। शैला जैक्सन 2005 में पाकिस्तान में ज़लज़ला मुतासरीन के साथ खड़ी थीं। पाकिस्तान की मुखलिस और सच्ची दोस्त थीं। मॉनसून अलर्ट, गुजरात की इंतज़ाम निकासी आपके लिए मुतहरिक हो गई है। डिप्टी कमिश्नर ने बारिश के बाद शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया और बारिश के पानी की निकासी का जायज़ा भी लिया। असिस्टेंट कमिश्नर गुजरात बिलाल ज़ुबैर भी उनके हमरा मौजूद थे। बोल न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए डिप्टी कमिश्नर गुजरात ने कहा कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का अमला फील्ड में मौजूद है, जबकि शहर से हैवी मशीनरी और ह्यूमन रिसोर्स की मदद से पानी की निकासी की जा रही है। कहा, शहरियों से अपील है कि बारिश के मौसम में एहतियाती तदबीर इख्तियार करें। आखिर में आपको बताएं कि पाताल में छुपी मखलूक का हमला कोई बच नहीं पाएगा। खौफ और दहशत से भरपूर मूवी हेल होल का ट्रेलर जारी कर दिया गया है। फिल्म 23 अगस्त को रिलीज़ की जाएगी। फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com। देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।